हुकूमत का PTI के एहतजाज को पूरी क़ुव्वत से रोकने का फैसला। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ कहते हैं PTI और पाकिस्तान का तनाज़ा है जिसमें हुकूमत पाकिस्तान के साथ है। PTI दुश्मन के एजेंडे पर गामजन है। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं PTI सियासी नहीं दहशतगर्द जमात है। GSCO इजलास के मौके पर इस्लामाबाद पर यलगार करना चाहते हैं। पंजाब के अवाम ने एहतजाज और अफरा तफरी का कॉल को मुस्तरद कर दिया। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी बोले, एक पार्टी हमेशा मुल्क दुश्मनी के काम करती है। एक जमात जिसका नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, उन्होंने एक बार फिर 15 तारीख को जिस दिन SCO शुरू होने जा रही है उसकी जो है उन्होंने एहतजाज का ऐलान किया है। आप मुझे बताएं कि वो किसके कहने पर एहतजाज कर रहे हैं। शंघाई ताउन तंजीम इजलास पर एहतजाज रोकने की तैयारी। कराची और पंजाब के 15 अजला में दफ़ा 144 नाफिज। हर किस्म के इज्तिमात, रैली और एहतजाज पर पाबंदी आयद। खिलाफ वर्जी करने वाले के खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। पंजाब के मजीद 5 अजला में दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई। डेरा गाजी खान, लिया, मुजफ्फरगढ़, राजनपुर और कोट अदू शामिल। रावलपिंडी समेत 8 अजला में पहले ही दफ़ा 144 नाफिज की जा चुकी है। इस्लामाबाद में शंघाई ताउन तंजीम का सरबराह इजलास। चीन और रूस समेत 7 मुल्कों के वज़राए आज़म शरीक होंगे। 15 और 16 अक्टूबर को इजलास की सदारत वज़ीर आज़म पाकिस्तान करेंगे। बेलारूस, काज़ाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के वज़राए आज़म शिरकत करेंगे। ईरान के अव्वल नायब सदर भारत और तुर्कमानिस्तान के वज़राए ख़ारिजा नुमाइंदगी करेंगे। मंगोलिया के वज़ीर आज़म और काबीना के नायब चेयरमैन आएंगे। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा के मुताबिक आलमी रहनुमाओं की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकातें भी होंगी। इस्लामाबाद में शंघाई ताउन तंजीम सरबराह कॉन्फ्रेंस की तैयारियां तेज। वज़ीर आज़म का इंतजामात का जायजा लेने के लिए जिन्ना कन्वेंशन सेंटर का दौरा। शहबाज शरीफ ने शंघाई ताउन तंजीम इजलास के इंतजामात पर इत्मीनान इजहार किया। दूसरी जानिब SCO इजलास के लिए इस्लामाबाद को दुल्हन की तरह सजा दिया गया। शाहराहों की खूबसूरती सजावट, पार्लियामेंट हाउस समेत अहम इमारतों पर चरागा। जजों की तैनाती जजों के जरिए ही होने का अमल खत्म करना चाहते हैं। बिलावल भुट्टो ने आईनी तरमीम से मुतालिक पीपल्स पार्टी का मुसव्वदा शेयर कर दिया। 26वीं आईनी तरमीम को बेहतर बनाने के लिए आवाम से भी तजावीज़ मांग ली गई। कहा, वफाकी आईनी अदालत के क़याम की तजवीज़ देते हैं। आईनी अदालत बुनियादी हुकूक, आईनी तशरीह और कौमी और सूबाई तनाज़ात से मुतालिक मसाइल को हल करेगी। अदालती इस्लाहात मीसाक जमहूरियत के नामुकम्मल एजेंडे की तकमील के लिए कर रहे हैं। आईनी मुकदमात के लिए अदालत नहीं, बेंच बना लें। JUI की तजवीज़ कमेटी में पेश मुसव्वदे में कहा, आईनी बेंच चीफ जस्टिस और 4 सीनियर जजों पर मुश्तमिल हो। जज तैनाती की हद तक 18वीं तरमीम पर अमल दरामद किया जाए। हर कानून की इस्लामी नजरियाती काउंसिल से मंजूरी लाजमी होगी। 1 जनवरी 2028 तक हर किस्म का सूद खत्म किया जाए। कामरान मुर्तज़ा कहते हैं, आईनी मुकदमात सिर्फ 200 हैं, अलग अदालत बनाने में मुनासिब नहीं है। शरी रहमान बोली, आईनी तरमीम अदालत पर हमला नहीं। किसी मुल्क में जजेस सीनियरिटी की बुनियाद पर तैनात नहीं होते। आईनी तरामीम की बहती गंगा, मुत्तहिदा की भी हाथ धोने की कोशिश। मुसव्वदा वज़ीर आज़म को पेश कर दिया। MQM ने 5 बड़े शहरों को मेट्रोपॉलिटन करार देने की तजवीज़ दे दी। आर्टिकल 140 में तरमीम के जरिए मुकामी हुकूमतों के नए निज़ाम की तजवीज़। मुसव्वदे के मुताबिक मुकामी हुकूमतों के इंतखाबात इलेक्शन कमीशन कराएगा। हर मुकामी हुकूमत 5 साल के लिए और मेयर का इंतखाब बराह रास्त होगा। मुकामी हुकूमत कबल अज़ वक्त तहलील होने पर नए इंतखाबात 2 माह में होंगे। मुजव्वज़ा वफाक़ी आईनी अदालत चीफ जस्टिस समेत 7 अरकान पर मुश्तमिल होगी। हुकूमत ने आईनी तरमीम का मुसव्वदा सियासी जमातों के हवाले कर दिया। मुजव्वज़ा तरमीम के मुताबिक आईनी अदालत में 4 सूबों की यकसा नुमाइंदगी। चीफ जस्टिस की मुद्दत 3 साल, उम्र की बालाई हद 68 साल होगी। वफाक़ी आईनी अदालत का फैसला किसी अदालत में चैलेंज नहीं हो सकेगा। 4 सूबाई आईनी अदालतों के फैसलों के खिलाफ अपीलें वफाक़ी अदालत में हो सकेंगी। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का तकर्रुर 8 रुकनी पार्लिमानी कमेटी के जरिए होगा। तैनाती 3 सीनियर तरीन जजेस में से की जाएगी।
مجوزہ آئینی ترمیم کے خلاف درخواست، سپریم کورٹ میں سماعت کے لیے 3 رکنی بینچ تشکیل۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں بینچ درخواست پر 17 اکتوبر کو سماعت کرے گا۔ جسٹس نعیم اختر افغان اور جسٹس شاہد بلال حسن بینچ میں شامل۔ رجسٹرار آفس نے درخواست گزار ایڈوکیٹ عابد زبیری کو نوٹس جاری کر دیا۔ آئینی ترمیم پر اتفاقی رائے کے لیے خصوصی کمیٹی کا اجلاس، خورشید شاہ کی زیر صدارت اجلاس میں 56 نکاتی مسودے پر مشاورت، مختلف جماعتوں کے مسودوں پر غور کے لیے ذیلی کمیٹی تشکیل۔ اعظم نذیر تارڑ کی سربراہی میں ذیلی کمیٹی کا اجلاس آج ہوگا۔ خورشید شاہ کی زیر صدارت خصوصی کمیٹی کا اجلاس پیر کو پھر طلب۔ پی ٹی آئی کی طرف سے کوئی مسودہ نہیں دیا گیا۔ عرفان صدیقی کہتے ہیں ساری جماعتوں کے مسودوں میں کوئی اصولی اختلاف نہیں۔ بیرسٹر گوہر بولے جے یو آئی اور حکومت کے مسودوں پر غور کریں گے۔ اس طرح کی چیزوں میں گفت و شنید سے معاملات حل ہوتے ہیں، اور کون سا ایسا مسئلہ ہے جس کا حل نہیں اور ہونے کیا جا رہا ہے۔ آئینی ترمیم میں یہ کیسی جلدی ہے، اب تو 1.5 مہینہ ہو گیا۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی صحافیوں سے گفتگو، کہا بشیر بھٹو کو عدالت نے زیادہ وقت دیا یا سیاسی تماشوں کو وقت زیادہ ملا؟ ماضی ججز کی تعیناتی گورنر جنرل، صدر اور مارشل ایڈمنسٹریٹر کرتے رہے۔ امریکہ میں ججز کی تعیناتی کا اختیار صدر کے پاس ہے۔ امریکہ میں پارلیمنٹ ججز کا انٹرویو بھی کرتی ہے۔ آئینی عدالتوں کی بات پہلے کبھی نہیں سنی۔ عوام پاکستان پارٹی کے سربراہ شاہد خاقان عباسی کی پشاور میں میڈیا سے بات چیت، کہا کہ یہ فرسودہ نظام عوام کو مزید تکلیف میں ڈالے گا۔ ججز کی سلیکشن میں بھی بڑا مشکل کام ہے۔ آئینی مقدمات کے لیے سپریم کورٹ کا خصوصی بینچ بنا دیا جائے۔ وہ 63A کی پرانی تشریح سے متفق نہیں۔ ہارس ٹریڈنگ کا راستہ کھول دیا گیا ہے۔ آج کرسی کی سیاست رہ گئی ہے، ماضی کی غلطیاں دہرائی جا رہی ہیں۔ پارلیمنٹ میں بیٹھے بیشتر افراد دھاندلی کی پیداوار ہیں۔ شراب اور اسلحہ برآمدگی کیس، علی امین گنڈاپور کے ناقابل ضمانت وارنٹ برقرار۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا طلبی کے باوجود اسلام آباد کی عدالت پیش نہیں ہوئے۔ عدالت کا پولیس کو 23 اکتوبر تک علی امین گنڈاپور کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم۔ دوسری جانب ڈی چوک میں احتجاج کا کیس، علیمہ خان اور عظمیٰ خان کے مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد۔ انسدادی دہشت گردی عدالت نے جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا ہے۔ علیمہ خان اور عظمیٰ خان کی ضمانت کی درخواست پھر دائر۔ اگر میرے استعفے سے دہشت گردی رکتی ہے تو ایک لمحہ نہیں لگاؤں گا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی میڈیا سے بات چیت، کہا کہ دہشت گردی پر تشدید تشویش ہے، مذمت کا لفظ چھوٹا ہے۔ بلوچستان میں سافٹ ٹارگٹ تلاش کر کے لوگوں کو شہید کیا گیا۔ ریاستی ادارے ملک کے چپے چپے کی حفاظت کرتے ہیں۔ بلوچستان میں ملٹری آپریشن کی ضرورت نہیں۔ سرفراز بگٹی کا ٹراما سینٹر سول اسپتال کا دورہ، دھکی میں دہشت گردی کے واقعے میں زخمی مزدوروں کی عادت، مالی امداد بھی فراہم کی گئی۔ پاکستان اور سعودی عرب کے وزرائے خارجہ کا ٹیلی فونک رابطہ، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان سے ٹیلی فونک گفتگو۔ دونوں وزرائے خارجہ کا فلسطین اور لبنان کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ پاکستان اور سعودی عرب کا فلسطینی اور لبنانی عوام کے ساتھ مکمل اظہار یکجہتی۔ ریاض میں پاک سعودی عرب دفاعی صنعتی فورم کا 7واں اجلاس، پاکستان ٹرائی سروسز وفد کی قیادت چیف آف جنرل سٹاف لیفٹیننٹ جنرل اویس دستگیر نے کی۔ سعودی وفد کی قیادت معاون وزیر دفاع طلال بن عبداللہ نے کی۔ فورم میں عالمی اور علاقائی سلامتی کو درپیش چیلنجز اور دفاعی افواج پر ان کے اثرات پر تبادلہ خیال۔ فورم کا جدید ٹیکنالوجی میں تیز ترقی سمیت دونوں ملکوں میں صنعتی تعاون مزید بڑھانے کی ضرورت پر زور۔